अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद आप हजरात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। मैं हाज़िर ख़िदमत हूँ ज़िक्र की दावत लेकर। जैसा कि मैंने इससे पहले भी बहुत सारे साथियों को इस तरफ मुतवज्जे किया था और बतलाया था कि ज़िक्र के क्या फ़वाइद है, क्या उसके तरीक़े हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में ज़िक्र को बहुत कसरत से करने का हुक्म दिया है। वज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहुहु बुक्रतन व असीला। वैसे नमाज के लिए भी अल्लाह ताला ने सुबह शाम की एक ख़ास तहदीद फरमाई है, जिसकी तरफ उलमा ने तवज्जो दिलाया है कि इससे ख़ास मुराद नमाज हैं जिसमें इंसान कोताही करता है। फ़जर की नमाज़, असर की नमाज़, मगरिब की नमाज़। इसी तरह ज़िक्र जो इंसानी जिस्म के अंदर जो रूह है उसकी ग़िज़ा कहलाती है। तो ज़िक्र आम तौर पर इससे बहुत ज़्यादा आजकल गफलत है लोगों को। ना ज़ुबानी ज़िक्र जिसको हमारे यहाँ तस्बीहात का ज़िक्र भी कहते हैं, या इसी तरह जो है तिलावत के मामूलात हैं, उसकी तरफ भी तवज्जो नहीं है। तो चाहिए कि ज़ाहिर सी बात है ये वो चीज़ें हैं जिसमें इस्तिक़ामत बहुत ज़रूरी होती है, मुस्तक़िल मिज़ाजी बहुत ज़रूरी होती है। इन तमाम चीज़ों को बनाने वाली जो चीज़ है वो ज़िक्र क़ल्बी है कि जब इंसान ज़िक्र क़ल्बी का पाबंद हो जाता है तो वो बहुत सी ऐसी नेकियों की तरफ ख़ुद ब खुद अमल पैरा होना शुरू हो जाता है, जिसकी तरफ ख़ुद उससे पहले कभी वो एहसास भी नहीं करता है कि मैं ये काम कर सकता था या अल्लाह तबारक व तआला मुझसे किस तरह करा रहा है। उसके सोच से परे की चीज़ रहती है, क्योंकि वजह यह है कि जो ज़िक्र क़ल्बी है उससे इंसान का दिल, इस क़ल्ब का जो ज़िक्र का असर है वो डायरेक्ट दिल पर पड़ता है। और जब ज़िक्र का असर दिल पर पड़ता है और दिल की जब सफाई होती है तो हदीस पाक में आता है कि इदा सलुहत सलुह साइरु जसदी व इदा फसदत फसद साइरु जसदी, कि अगर वो दुरुस्त होता है तो सारा जिस्म दुरुस्त होता है। कि जब ज़िक्र के दिल की सफाई ज़िक्र से शुरू हो जाती है तो ख़ुद ब खुद उसके जो है जो चीज़ अंदर जो है उबाल मार रही होती, फिर वो बाहर भी इंशाअल्लाह जब दिल ज़िंदा हो जाता है तो बाहर भी उसके बाहरी हिस्से भी ज़िंदे होने शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए ज़िक्र क़ल्बी है। और ज़िक्र क़ल्बी जो है सूफ़िया और बुज़ुर्गों ने मुख्तलिफ़ अंदाज़ में बताए हैं। हम जो ज़िक्र कराते हैं या जिस ज़िक्र की तरफ लोगों को दावत देते हैं वो ज़िक्र क़ल्बी है। और ज़िक्र क़ल्बी में भी क़ल्बी ख़फ़ी सिर्री है, उसके अंदर लताइफ़ है। 7 लताइफ़ कहलाते हैं। 7 लताइफ़ के जिस तरह इंसान का जिस्म जो है 5 चीज़ों का मुरक्कब है, इसी तरह सूफिया ने बाज़ों ने 5 चीज़ों का मुरक्कब और बाज़ों ने 7 चीज़ों का मुरक्कब रूह को बतलाया है। तो इसी तरह जो है उसमें पहला लतीफ़ा लतीफ़े क़ल्ब है, जिसका जो है ज़िक्र के जो पास और अनफास है दोनों जो है कि सांस को जो लेना है और छोड़ना है वो उसी ज़िक्र के ज़रिए से ही करना है। यानी लेते वक्त ये ध्यान रखना है कि अल्लाह जा रहा है, और छोड़ते वक्त ये ध्यान रखना है कि हू बाहर आ रहा है। लेते वक्त जो अल्लाह जा रहा है वो दिल में जा रहा है और दिल के नहाखाने में जा रहा है, और छोड़ते वक्त हू बाहर आ रहा है और बाहर आकर उसका एक ज़र्ब, उसकी क़ुव्वत, उसकी एक ताकत जो है हू का ज़र्ब, हू की, क्योंकि हू ये भी एक अल्लाह का ही की ज़मीर है, तो उसका जो ज़र्ब है वो बाहर से दिल के ऊपर ही लग रहा है। तो इसको पहला लतीफ़ा करते हैं। और उसका तरीक़ा जो है मैं वो भी वजाहत के साथ बतला दूँ। वो ये है कि पहला लतीफ़ा करने का तरीक़ा कि इब्तिदा में तीसरा कलमा पढ़ेंगे, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। उसके बाद अस्तग़फ़ार पढ़ेंगे, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। उसके बाद दूसरा कलमा पढ़ेंगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। उसके बाद औज़ु बिल्लाह पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, फिर 3 मरतबा ज़ोर से ज़ुबान से यानी अल्लाह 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 पढ़ेंगे। उसके बाद आँख बंद और ज़ुबान, मुँह, होंठ बंद। उसके बाद सिर्फ सांस लेना है नाक से, और उसका ध्यान रखना है कि जो सांस जा रहा है उसके साथ अल्लाह जा रहा है और दिल में उतर रहा है, और जो छूट रहा है वो हू बाहर आ रहा है और उसका ज़र्ब दिल पर लग रहा है।
اس میں جو ہے پہلا لطیفہ ہے، اس کے انوارات ہیں، بزرگوں نے اپنے اپنے جو ہے کشف و مشاہدے کے اوپر اس کو منطبق کیا ہے۔ ہمارے جو پیر و مرشد اور اس سلسلے کے جو ہے قاسم فیوزات جس کو کہا جاتا ہے، حضرت مولانا امیر محمد اکرم آوان رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے اس سلسلے کا تعارف، اس سلسلے کو جو ہے دنیا کے چپے چپے اور کونے کونے میں پہنچایا ہے، اور اس ذکر سے بہت زیادہ دینی، دنیاوی، روحانی، جسمانی بہت زیادہ لوگوں کے اس پر فوائد منطبق ہوتے چلے آئے ہیں۔ لوگوں نے خود اس کے فوائد اپنی زبانوں سے بیان کرائے ہیں، اپنی زندگی اور حالات کی تبدیلی، جسمانی طور پر بھی، روحانی طور پر بھی کیا تبدیلی آئی ہے ان کی زندگیوں میں، وہ سب جو ہے بتائے ہیں۔ اور اسی ضمن میں حضرت نے ایک منتھلی میگزین نکالنا شروع کیا تھا المرشد کے نام سے، وہ بھی جو ہے اس کے اندر جو آخری صفحات ہوتے تھے اس کے اندر اسی طرح کی کارگزاریاں رہتی تھی، جس کا حضرت نام دیا کرتے تھے من الظلمات الی النور۔ اس میں یہی کارگزاری رہتی تھی کہ لوگوں میں ذکر کے ذریعے سے کیا تبدیلی آ رہی، گویا کہ جس طرح ہمارے ہاں تبلیغ جماعت میں اس طرح کی کارگزاری ہوتی تھی، حضرت جو ہے، اور شیخ تو ہر سلسلے میں شیخ اپنے مریدین کی کارگزاری لیا کرتے ہیں اور یہی سلسلہ چلایا، اور شیخ کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ حال و احوال ان کو، ان کے قریب ہو کے، ان کی صحبت میں بیٹھ کے اپنے حال و احوال ان کو سنائیں، کیا کمزوری آ رہی ہے، ذکر میں کیا کمزوری آ رہی ہے، عبادت میں کیا کمزوری آ رہی ہے، یہ سنانا، یہ ایک مرید کا شیخ کے پاس ایک ڈیوٹی ہے۔ گویا کہ اس میں کوتاہی اگر کر رہے ہیں ہم، تو اس کا مطلب ہم گویا کہ اپنے مرض کو چھپا رہے ہیں، پھر اس سے اصلاح نہیں ہوگی۔ اصلاح اسی وقت ہوگی جو ہمارا مرض ہے وہ ہم اپنے شیخ کے پاس، اپنے پیر کے پاس بیان کریں۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ جو ہے انسان کو اپنے جسمانی بیماری ڈاکٹر کے پاس نہیں چھپانے چاہیے، اور روحانی بیماری اپنے شیخ کے پاس نہیں چھپانے چاہیے۔ تو اس لیے کہ جو ہمارے حضرت مولانا امیر محمد اکرم آوان رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے جو اپنی کتاب کنوز دل لکھا ہے، اس کے اندر فرمایا کہ یہ جو پہلا لطیفہ ہے، اس میں حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے انوارات آتے ہیں کہ جب پہلا لطیفہ اگر کسی کا روشن ہو جائے، روشن کا مطلب یہ ہے کہ پہلا لطیفہ مضبوط اور طاقتور اور قوت بخش ہو جائے، اور اس کے اندر یہ قوت اور طاقت آ جائے کہ وہ اللہ کا نور جو لینا ہے وہ دل پر لے رہا، اور ظہو کا جو ضرب ہے وہ قوت کے ساتھ چھوڑ کر اس کی وہاں تک پہنچ ہو رہی ہے، تو اس کا بنیادی فائدہ اس کی زندگی کی تبدیلی میں یہ ہے کہ سب سے پہلا فائدہ اور سب سے پہلی تبدیلی اس کی زندگی میں ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ توبۃ النصوحہ کی توفیق دیتا ہے، اور اسی طرح پھر اور فوائد ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بعض ایسے علوم عطا کرتے ہیں جہاں تک اس کی رسائی نہیں ہوتی ہے، گویا کہ ہم اس کو علم لدنی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اگر پہلے لطیفے کو مضبوطی سے، قوت سے جو کرتے ہیں، پابندی سے کرتے ہیں، ان کے اوپر یہ چیزیں کھول دیتے ہیں۔ تو اس لیے پہلا لطیفہ اور بھی اس کے فوائد ہیں، حتیٰ کہ بزرگوں نے جو کشف و مشاہدے کے ذریعے سے جو اس کے آنے والے جو رنگ ہیں، یعنی انوارات کے جو رنگ ہوتے ہیں، انوارات کے رنگ ہوتے ہیں، وہ رنگ کے بارے میں بھی فرمایا کہ یہ رنگ ہوتے ہیں، اس کلر کا رنگ ہوتا ہے، اس کو فرمایا کہ سرخی مائل زرد ہوتا ہے، یعنی پیلے کلر کا جو ہے رنگ ہوتا ہے، وہ جو ہے آتا ہے پہلے لطیفے میں، اس کے انوارات آتے ہیں۔ لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم اس نیت سے کریں کہ ہمیں وہ رنگ دکھ جائے، ہمیں وہ مشاہدے، ہمیں تو صرف اس نیت سے کرنا ہے کہ پہلا لطیفہ جو قلب کا ہے، جس کو قلب کے جاری ہونا ہے، اگر وہ پہلا لطیفہ ہو جائے تو قلب جو ہے انشاءاللہ خود اس بات پر آ جاتا ہے کہ پہلا لطیفے کے ذریعے سے اس کی زندگی میں تبدیلی، اس کو جو ہے توبۃ نصوحہ کی توفیق، اور زندگی میں عمل پر مداومت، عمل میں قوت خود بخود آنی شروع ہوتی ہے۔ اگر وہ نمازوں میں کوتاہی کرتا ہے، نوافل میں کوتاہی کرتا ہے، سنت میں کوتاہی کرتا ہے، تو اس کی زندگی میں انشاءاللہ پہلے لطیفے کو مضبوطی سے کرنے سے ضرور آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میں انشاءاللہ مستقل جو ہے ساتوں لطائف پر مستقل اس کے بحث و مباحثے کے اوپر میں تبدیلی کے ساتھ بیان کروں گا آئندہ بھی، اس لیے یہ پہلے لطیفے کو دھیان سے سب لوگ سنیں اور اس کو آگے تک پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔